बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैं हूँ मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। आज के लेक्चर में हम छठा अहम मुकालमा, जिसका उन्वान है दो दोस्तों के दरमियान रिश्वतस्तानी के बारे में मुकालमा। यानी सोसाइटी में रिश्वत आम हो चुकी है। हर बंदा रिश्वत लेने और देने का कारोबार कर रहा है। रिश्वत का मिजाज आम हो चुका है। इसके बारे में एक मुकालमा लिखना है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, वो स्टूडेंट्स जो मुकालमा के हवाले से मेरा लेक्चर पहली मर्तबा ले रहे हैं, उनसे मेरी गुजारिश है कि मुकालमा के उसूल व ज़वाबित के हवाले से मेरे इसी यूट्यूब चैनल इनाम मुस्तफ़ी पर मुकालमा के उसूल व ज़वाबित के हवाले से एक लेक्चर मौजूद है। उस लेक्चर को ज़रूर सुनें और साथ ही साथ मेरे इस यूट्यूब चैनल इनाम मुस्तफ़ी को सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि इसी तरीके से उर्दू फर्स्ट ईयर के लेक्चर्स तरतीब के साथ आपको मिलते रहें। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, दो दोस्तों के दरमियान रिश्वत सतानी के बारे में मुकालमा। जब आपको इस मौजू पर मुकालमा आ जाए पेपर में करने के लिए, तो सबसे पहले आपने हेडिंग देनी है किरदार, और ये हेडिंग आपने मार्जिन लाइन के अंदर लिखनी है, मार्जिन लाइन से बाहर नहीं लिखनी। हेडिंग लिखने के बाद आप राब्ता की अलामत लगाएंगे। ये जो दो डॉट लगे हुए हैं, इनको राब्ता की अलामत कहते हैं। राब्ता की अलामत लगाएंगे और उसके बाद आप दो किरदारों के नाम लिखें। मुकालमा में दो ही किरदार होते हैं। एक किरदार का मैंने नाम रखा इरफान और एक का नाम रखा अहमद। आप भी अपनी मर्जी से किरदारों के नाम जो आप रखना चाहें, रखने की इजाज़त है, आप रख सकते हैं। आपने इसी तरीके से, इसी तरतीब के साथ दो किरदारों के नाम लिखने हैं। उसके बाद आपने हेडिंग देनी है मंजर। मंजर के बाद आपने राब्ता की अलामत लगानी है, और ये मंजर भी आपने मार्कर के साथ लिखना है। उसके बाद आपने ब्रैकेट भी मार्कर के साथ लगानी है, और उनके अंदर जो मंजर लिखना है वो आपने इंक पेन से लिखना है। कोशिश कीजिए कि पेलिकन की इंक इस्तेमाल करें, ताकि अच्छी राइटिंग आ सके और देर पा आपकी रोशनाई बरकरार रह सके। जब आप ये हेडिंग लगा देंगे, मंजर की हेडिंग लिख लेंगे, तो उसके बाद आप ब्रैकेट में आपने मंजर लिखना है। याद रखिएगा, मुकालमा के शुरू में और मुकालमा के एंड पर मंजर लिखना ज़रूरी होता है। और ये मंजर आपने जो है वो इसलिए लिखना होता है ताकि बताया जाए कि ये मुकालमा किस जगह पे, किस अंदाज में हुआ, क्या मंजर है। रिश्वतस्तानी के मौजू पर ये मुकालमा कैसे हुआ, किस जगह पर हुआ, क्या मंजर है। तो देखते हैं। कहते हैं जी कि अहमद लाइब्रेरी में किसी किताब का मुताला करने में मसरूफ़ है कि इरफान उसके पास आता है और सिलसिला कलाम का आगाज़ होता है। ब्रैकेट बंद। क्या बात है, कहाँ मुकालमा हो रहा है? लाइब्रेरी में अहमद बैठा हुआ है, ऊपर से इरफान आता है और सिलसिला कलाम शुरू होता है। आता है ऊपर से इरफान। और अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अब किरदारों के नाम इसी तरह लिखने हैं कि किरदारों के जितने भी नाम आएंगे वो आपने मार्कर से लिखने हैं। आगे आपने राब्ता की अलामत भी मार्कर से लगानी है, और उसके बाद आपने उसी ही लाइन में उसका कॉन्टेक्ट और उसका टेक्स्ट लिखना है, जो यहाँ पर नज़र आ रहा है। वो कहते हैं जी कि इरफान अस्सलामु अलैकुम। आगे आपने निदाइया की अलामत लगानी है। इरफान कहता है अस्सलामु अलैकुम, अहमद कहता है वालेकुम अस्सलाम, निदाइया की अलामत। और साथ ही वो पूछता है कैसे हो इरफान, आगे सवालिया निशान। याद रखिएगा,
علامات کو لگانا انتہائی ضروری ہوتا ہے۔ تو وہ یہ کہتا ہے جی وعلیکم السلام، کیسے ہو عرفان؟ عرفان آگے سے کہتا ہے میں تو ٹھیک ہوں، مگر تم کیوں پریشان ہو؟ میں تو ٹھیک ہوں مگر تم کیوں پریشان ہو؟ احمد کہتا ہے بس یار، مجھے رشوت ستانی کے موضوع پر ایک مضمون لکھنا ہے۔ عرفان تو اس میں پریشان ہونے والی کون سی بات ہے؟ یہ تو عام اور آسان موضوع ہے، کیونکہ آج کل تو رشوت کا بازار خوب گرم ہے۔ عرفان کہتا ہے کہ جس موضوع کے لیے تم بہت پریشان ہو، یہ کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، یہ تو آسان سا موضوع ہے اور ہر طرف رشوت ہی رشوت ہوئی ہوئی ہے، تو اس پر تو تمہیں مواد آسانی سے مل سکتا ہے۔ احمد پوچھتا ہے وہ کیسے؟ عرفان بھائی، آج کل رشوت ستانی نے معاشرے کی جڑوں کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ کسی بھی محکمہ میں چلے جائیں، رشوت کے بغیر کام نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ جائز کام کروانے اور اپنا حق لینے کے لیے بھی رشوت دینا پڑتی ہے۔ یعنی آپ دیکھیے، وہ کہتا ہے کہ رشوت اس قدر عام ہو چکی ہے کہ آپ نے ناجائز کام کروانا ہے تو اس کے لیے تو رشوت دینی ہی دینی پڑتی ہے، مگر اگر آپ نے کوئی جائز کام کروانا ہے اور اپنا حق لینا ہے، اس کے لیے بھی آپ کو رشوت دینا پڑتی ہے۔ اس قدر رشوت عام ہو چکی ہے۔ احمد جی ہاں، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ آج کل معاشرے کا ہر شخص راتوں رات امیر بننے کے لیے مصروف عمل ہے، یعنی ہر کوئی راتوں رات امیر بننا چاہتا ہے، لہذا وہ رشوتیں دے کر عہدے اور مقام حاصل کرتے ہیں، رشوتیں دے کر اپنے کام نکلواتے ہیں، رشوتیں دے کر سب کچھ معاملات کو سیدھا اور صحیح کرنا چاہتے ہیں، لہٰذا وہ کہتا ہے کہ راتوں رات امیر بننے کے لیے مصروف عمل ہے۔ عرفان دراصل ہمارے ملک میں رشوت خوری کی وبا اس قدر پھیل چکی ہے کہ بے گناہ غریب مجرم ٹھہرتا ہے اور صاحب ثروت سرمایہ دار رشوت کے جادو سے بے گناہ اور پاک باز بن جاتا ہے۔ کیا مطلب ہے؟ وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی بے گناہ غریب آدمی ہے تو بے گناہ غریب کو رشوت لے کر مجرم ٹھہرا دیا جاتا ہے، جبکہ صاحب ثروت کہتے ہیں امیر آدمی، صاحب ثروت جو حقیقت میں مجرم ہوتا ہے، چور ڈاکو لٹیرا ہوتا ہے، وہ بے گناہ اور پاک باز بن جاتا ہے رشوت دے کر۔ یعنی اگر آپ نے اس معاشرے میں کسی کو بھی مجرم ٹھہرانا ہے تو آپ پیسے دے کر غریب آدمی کو مجرم ٹھہرا سکتے ہیں، اور اگر آپ امیر ہیں اور مگر آپ مجرم بھی ہیں تو آپ پیسے دے کر بے گناہ اور پاک باز بن سکتے ہیں۔ احمد ہاں جناب، یہ تو ہے۔ عرفان احمد بھائی، ہمارے معاشرے میں رشوت دے کر بہت سے کام نکلوائے جا سکتے ہیں۔ مثلا رشوت سے آپ جھوٹے گواہوں کا انتظام کر سکتے ہیں، من گھڑت میڈیکل رپورٹس حاصل کر سکتے ہیں، اور یہاں تک کہ زمینوں پر ناجائز قبضہ کر سکتے ہیں۔ یہ اس نے 3 مثالیں دے کر یہ بات بتائی ہے کہ الغرض آپ کوئی کام بھی کرنا چاہیں تو اس معاشرے میں آپ پیسے دے کر وہ کام بڑی آسانی سے کر سکتے ہیں۔ آپ جھوٹے گواہ، یعنی جو اس موقع پر تھے ہی نہیں، آپ کسی کو بھی پیسے دیں، رشوت دیں اور اسے کہہ دیں میرے حق میں گواہی دے دے، وہ گواہی دینے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ آپ من گھڑت میڈیکل رپورٹس بنوا لیں، آپ زمینوں پر ناجائز قبضہ کر سکتے ہیں۔ الغرض یہ کسی بھی اعتبار سے کوئی بھی کام آپ نے کرنا ہے، آپ پیسے کے ذریعے وہ کام کروا سکتے ہیں اور رشوت دے کر آپ اپنا کام نکلوا سکتے ہیں۔ احمد یہ بات درست ہے، مگر لوگ اس سے بچنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے؟ عرفان حالانکہ رشوت لینے اور دینے والے دونوں کے لیے وعید ہے، وعید کہتے ہیں سزا، لیکن پھر بھی اس فعل بد سے نہیں بچتے، اس برے کام سے لوگ نہیں بچتے۔ حالانکہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
अर्राशी वलमुर्तशी किलाहुमा फिन्नार, रिश्वत लेने वाला और देने वाला दोनों जहन्नमी हैं। रिश्वत देने वाला और लेने वाला दोनों जहन्नमी हैं। ये वईद सुनाई है आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, लेकिन इसके बावजूद भी अहमद कहता है कि लोग इससे बचने की कोशिश नहीं करते, और इरफान भी इसी बात को लेकर आगे बढ़ रहा है कि नहीं, लोग वईद आ जाने के बावजूद भी नहीं रुकते। अहमद कहता है जी हाँ, इस वईद को सुनने के बाद भी इंसान नहीं समझता, क्योंकि इस लानत ने गलत और सही को परखने की सलाहियत ही को ख़त्म कर दिया हुआ है। यानी क्योंकि इस लानत ने गलत और सही को परखने की सलाहियत को ख़त्म कर दिया हुआ है। यानी ये इतनी बुरी चीज़ है कि रिश्वत ले लेकर अब हम रिश्वत के इतने आदी हो चुके हुए हैं कि रिश्वत लेना और देना हमारे मुआशरे में बुरा समझा ही नहीं जाता। इरफान जी जनाब, दर हकीकत रिश्वत एक ऐसी मुआशरती बुराई है कि जिसने हकदार को उसके हक से महरूम रखा हुआ है। जिनके ताल्लुकात अफसरों के साथ होते हैं तो वो उनको रिश्वत देकर अपना काम करवा लेते हैं। गरीब आदमी बेचारा महरूम रह जाता है और इस तरह वो मायूसी का शिकार हो जाता है। अब आप देखिए कि हकदार को उसका हक नहीं मिलता। कोई बंदा लाख सलाहियत वाला है, टैलेंटेड है, हर तरह की उसके अंदर सलाहियत, उसको जॉब नहीं मिलती, लेकिन उसके मुकाबले में रिश्वत देने वाला नाअहल, जिसके पास कोई सलाहियत नहीं, वो बंदा रिश्वत की वजह से बड़े बड़े ओहदों पर पहुंच जाता है। लिहाजा गरीब आदमी बेचारा महरूम रह जाता है सलाहियतें होने के बावजूद, और इस तरह वो मायूसी का शिकार हो जाता है। बकौल शायर, ऊंचे पेड़ों का समर इस दौर में उसको मिला। ऊंचे पेड़, ऊंचे दरख्त, समर कहते हैं फल को, ऊंचे पेड़ों का समर इस दौर में उसको मिला। कदो कामत में जो खातिर मुझसे कुछ ऊंचा न था। खातिर यहाँ पर शायर का तखल्लुस है, वो अपने आप से मुखातिब होकर कहता है कि इस दौर में उन लोगों को फल मिला जो कदो कामत में, जो सलाहियतों में मुझसे ज़्यादा ऊंचे न थे, मुझसे भी नीची सलाहियतों वाले थे, उन्हें बड़े बड़े ओहदे मिल गए। जबकि मैंने चूँकि रिश्वत नहीं दी, मैंने चूँकि जो है वो कोई रिश्वत का और कोई पैसों का लेन देन नहीं किया, जिसकी वजह से मैं पीछे रह गया और वो आगे निकल गए। अहमद, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि इस अमल से नाअहल अफराद ओहदों पर फायज हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो मुल्क के लिए नुकसानदेह साबित होते हैं। और फिर कहना पड़ता है बकौल शायर कि ए कासिम अशिया तेरी तकसीम अजब है, ए कासिम अशिया तेरी तकसीम अजब है, दस्तार उन्हें दी जो सर नहीं रखते। तो होता फिर ये है कि जिनके पास सर भी नहीं होता उन्हें ओहदे और मुकाम मिल जाते हैं, और जो सलाहियतों वाले लोग होते हैं वो बेचारे उसी तरह मारे मारे फिरते रहते हैं। इरफान भाई, रिश्वत एक ऐसी लानत है जिससे हर नाजायज़ काम फ़ौरन हो जाता है। इलावा अज़ीं शाहराहों पर ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले भी रिश्वत देकर बच जाते हैं। शाहराहों से मुराद सड़कों पर वार्डन्स को, पुलिस वालों को जो है वो रिश्वत दी, इशारा तोड़ा, जो मर्जी किया, रूल्स एंड रेगुलेशंस की धज्जियाँ उड़ाईं, वो रिश्वत देकर वो भी बच जाते हैं। यानी छोटे से छोटे काम से लेकर बड़े से बड़े काम तक मुआशरे के अंदर रिश्वत रची बसी हुई है। अहमद, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, हालांकि इस्लाम ने सख्ती से इसकी मुजम्मत की है, इससे मना किया है। इरफान, आज गरीब आदमी मजबूरन रिश्वत देता है, क्योंकि रिश्वत के बग़ैर वो अपना काम भी नहीं निकलवा सकता। अब देखिए यहाँ पर वो ये बात करता है कि आज गरीब आदमी भी रिश्वत जो है वो मजबूरन, वो कहता है जी कि रिश्वत देता है, और उसे अमीर और गरीब हर आदमी को रिश्वत देनी पड़ती है, और वरना इसके बगैर काम नहीं निकलवाया जा सकता। किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि जो गरां थे सीनाए खाक पर,
وہی بن کے بیٹھے ہیں معتبر، جنہیں زندگی کا شعور تھا انہیں بے زری نے مٹھا دیا۔ یعنی وہ لوگ جو باشعور تھے، ان کے پاس دولت نہ تھی، بے زری کہتے ہیں دولت، ان کے پاس دولت نہ تھی، وہ رشوت نہ دے سکتے تھے، وہ مٹ گئے۔ اور اس کے مقابلے میں جو دھرتی کے لیے بوجھ تھے، جو گراں تھے سینہ خاک پر، جو وطن کے لیے بوجھ تھے، جن کے پاس کوئی صلاحیت نہ تھی، وہ بڑے معتبر بن کے بیٹھے ہوئے۔ لہٰذا یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے۔ احمد کہتا ہے واہ واہ بھائی، سخن شناس ہو گئے ہو، یعنی شاعر ہو گئے ہو، بڑی شاعری کر رہے ہو۔ عرفان: یار کیا کریں، آج کل کے حالات نے ہمیں سخن شناس بننے پر مجبور کر دیا ہے۔ احمد: آخر ہم رشوت ستانی جیسے سنگین مسئلے سے کیسے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں؟ احمد جو لائبریری میں بیٹھا ہے وہ عرفان سے پوچھتا ہے کہ ہم اس خطرناک مسئلے سے کیسے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں؟ عرفان کہتا ہے اگر آج ہم سچے دل سے اللہ تعالیٰ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر گامزن ہو جائیں تو اس برائی سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ علاوہ ازیں ہماری حکومت کو بھی اس سلسلے میں ٹھوس اقدامات کرنے ہوں گے۔ یعنی اگر ہماری قوم اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو سمجھ جائے اور پلس ہماری حکومت سخت قسم کے قوانین بنائے اور ان پر عمل درآمد ہو تو یہ کام بڑی آسانی سے ممکن ہو سکتا ہے۔ احمد: واقعی یہی اس کا بہتر حل ہے، آپ کی بڑی مہربانی، کیونکہ اب مجھے اس موضوع پر کافی مواد میسر آ گیا ہے۔ عرفان: کوئی بات نہیں، یہ تو میرا فرض تھا۔ عرفان: کوئی بات نہیں، یہ تو میرا فرض تھا۔ احمد کہتا ہے عرفان بھائی، یہاں پر وہ کہتا ہے عرفان بھائی مجھے اجازت دیں، میرا اردو کا لیکچر شروع ہوا چاہتا ہے، اللہ حافظ۔ عرفان کہتا ہے اللہ حافظ۔ احمد عرفان سے اجازت لے کر اپنی جماعت کے کمرے کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ عزیز طلبہ و طالبات، مجھے امید ہے کہ آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ یہ مکمل ایک مکالمہ ہے، اس کو آپ لکھیے، یاد کیجئے، بورڈ میں آئے تو اسی طریقہ کار پر لکھتے ہوئے آپ نے اس کو تحریر کرنا ہے۔ جب آپ یہ پورا کا پورا مکالمہ سن لیں تو کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنے خیالات کا ضرور اظہار کریں، اور جنہوں نے ابھی تک میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا وہ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں۔ تب تک کے لیے اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔